अस्सलामु अलैकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करेंगे इस दुआ के साथ, ए अल्लाह खानवादा रिसालत की इस अजीम कुर्बानी के सदके में जो करबला के मैदान में तेरे दीन की बका के लिए दी गई, हमें दुश्मनों के शर से महफूज रख, आमीन। आगाज में सबसे पहले आपको खबर देंगे कि सरकारी जमीन की गैर कानूनी अलॉटमेंट केस में नैब ने सेक्रेटरी बल्दियात सिंध रोशन शेख को गिरफ्तार कर लिया। रोशन शेख गिरफ्तारी से बचने के लिए कई घंटे कमरा अदालत में बैठे रहे। आपको बताएं, सरकारी जमीन की गैर कानूनी अलॉटमेंट केस में नैब ने सेक्रेटरी बल्दियात रोशन शेख को गिरफ्तार कर लिया। रोशन शेख गिरफ्तारी से बचने के लिए कई घंटे कमरा अदालत में बैठे रहे। सिंध हाई कोर्ट में जमीन की गैर कानूनी अलाटमेंट केस की समाअत हुई, जिसमें अदालत ने सेक्रेटरी बल्दियात रोशन अली शेख समेत 10 मुल्जमान की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी। मुल्जमान में फजलुर रहमान, वसीम, नदीम, कादर खोखर, सबीहा इस्लाम और दीगर शामिल हैं। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि मुल्जमान की जानब से इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल को तकवीयत मिलती है और मुल्जमान ने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करके कौमी खजाने को नुकसान पहुँचाया। गिरफ्तारी मौखर करने के लिए रोशन शेख ने चीफ जस्टिस को फौरी दरख्वास्त दी थी। चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त समाअत के लिए मुतलका बेंच को मुंतकिल की थी। जस्टिस के आगा ने दरख्वास्त सुनने से इनकार कर दिया, जिसके बाद नैब की टीम ने सेक्रेटरी बल्दियात रोशन अली शेख को सिंध हाई कोर्ट से बाहर आते हुए गिरफ्तार कर लिया। नैब प्रोसिक्यूटर ने कहा कि रोशन अली शेख और दीगर के खिलाफ रेफरेंस दायर हो चुका है। मुल्जमान ने इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करके कौमी खजाने को नुकसान पहुँचाया। तहरीक इंसाफ के रहनुमा आमिर लियाकत हुसैन ने जिला के माड़ी की तश्कील के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। रुकने कौमी असम्बली तहरीक इंसाफ आमिर लियाकत हुसैन ने जिला की माड़ी बनाने के खिलाफ सिंध हाई कोर्ट में पटिशन दायर कर दी। आमिर लियाकत हुसैन का कहना था कि मेरी पटिशन को वजीर आज़म इमरान खान की मुकम्मल हिमायत हासिल है। बड़ी मनसूबाबंदी से हुकूमत सिंध काम कर रही है। फजलुर रहमान के भाई को तैनात करना भी मनसूबाबंदी का हिस्सा था, जबकि बल्दियाती हुकूमत अभी कायम है, इससे मशवरा भी नहीं किया गया। और वजीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत एपिक्स कमेटी के इजलास में कराची के दाखिली और खारजी रास्तों पर कैमरे नस्ब करने और मदारिस को तालीमी इदारों के तौर पर रजिस्टर करने का फैसला कर लिया गया है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत एपिक्स कमेटी का इजलास हुआ। इजलास में सूबाई वज़रा, मुशीर कानून मुर्तजा वहाब, चीफ सेक्रेटरी कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल हमायूं अजीज, डीजी रेंजर्स, IG सिंध, प्रिंसिपल सेक्रेटरी, सेक्रेटरी दाखिला, कमिश्नर कराची और दीगर मुतल्लिका अफसरान शरीक हुए। इजलास में नेशनल एक्शन प्लान के 16 पॉइंट्स पर अमल दरामद पर IG सिंध ने ब्रीफिंग दी, जबकि मोटरसाइकिल्स में ट्रैकर मामले पर IG सिंध और सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट और स्ट्रीट क्राइम पर कानून साजी पर सेक्रेटरी कानून ने ब्रीफिंग दी। इजलास में सिंध में मदारस को तालीमी इदारों के तौर पर रजिस्टर करने का फैसला किया गया। ब्रीफिंग में बताया गया, सिंध में 8195 मदारस और इमाम बारगाहें हैं। अब मदारस महकमा तालीम रजिस्टर करेगी। माजी में महकमा औकाफ और इंडस्ट्रीज कानून के तहत रजिस्टर करती थी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा, मदारस का मुफ्त तालीम देने में अहम किरदार है। मुशीर कानून ने ब्रीफिंग में कहा, स्ट्रीट क्राइम के खात्मे के लिए कानून साजी की तैयारी पर काम जारी है। नए कानून की तैयारी के लिए हाई कोर्ट से मशवरत जारी है। वज़ीर आला सिंध का कहना था कि नया कानून बनने तक मौजूदा कानून के तहत क्राइम केसेस डील किए जाएं। सिर्फ कानून बनाना काफी नहीं, इस पर मुकम्मल अमल दरामद जरूरी है। स्ट्रीट क्राइम्स केसेस ऐसे बनाए जाएं ताकि मुल्जमान को सजा हो। केस कमजोर बनाया जाता है, जिससे जराइम पेशा अफराद आजाद हो जाते हैं। मेयर कराची वसीम अख्तर की एक और नई प्रेस कॉन्फ्रेंस। रोना वही पुराना, बोले अहदा संभालने के बाद इदारों में जो सूरत हाल मिली वो अबतर थी। मालियाती मामलात कमजोर थे, उसके बावजूद इदारों को मुस्तहकम और फाल बनाया। हर मुमकिन कोशिश की कि गैर तरक्याती अखराजात को कम से कम रखा जाए। साल के अरसे में हमें खातिर खा कामयाबी मिली। गुज़िश्ता 4 सालों की कारकर्दगी बयान करने से कबल यहाँ ये जिक्र करना मुनासिब समझता हूँ कि हमने हर मुमकिन कोशिश की कि गैर तरक्याती अखराजात को कम से कम रखा जाए और KMC को मौसूल होने वाले तमाम वसाइल और फंड्स को शहर की तामीर और तरक्की पर खर्च किए जाएं। गुज़िश्ता 4 सालों में हमने एक भी नई गाड़ी नहीं खरीदी। मैं उन गाड़ियों की बात कर रहा हूं जिसमें ऑफिसर या मेयर आता जाता है। मैं उन गाड़ियों की बात नहीं कर रहा जो हमारे डिपार्टमेंट्स को जरूरत होती है सर्विस के लिए, नहीं खरीदी। और जो गाड़ियां पहले से KMC के पास थीं उन्हीं से काम लिया और जो गाड़ियां खराब थीं उन्हें दुरुस्त करवा कर काबिल इस्तेमाल बना।
وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ بھارت کا موقف پٹ رہا ہے، مقبوضہ کشمیر پر بیانیہ تبدیل ہو رہا ہے۔ مسئلہ کشمیر پر سعودی عرب کے موقف میں تبدیلی نہیں آئی۔ افغان مفاہمتی عمل میں پاکستان کی سنجیدہ کوششیں سب کے سامنے ہیں۔ امید ہے بین الافغان مذاکرات سے امن کی راہ ہموار ہوگی اور افغان مسئلے پر پاکستان اور چین مکمل رابطے میں ہیں۔ ہندوستان کے کچھ کلیمز کو ریجیکٹ کیا اور چین واضح طور پہ کہہ رہا ہے کہ 5 اگست کے ہندوستان کے اقدامات کو وہ یک طرفہ یونیلیٹرل سمجھتے ہیں، مسترد کرتے ہیں۔ یہ ایک خطے کی بہت اہم قوت اور ہمسایہ یہ کہہ رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جو انڈین کلیمز ہیں خاص طور پر ایسٹرن لداخ پر ہمیں قبول نہیں ہے، ہم انہیں تسلیم نہیں کرتے۔ یہ بڑا واضح انہوں نے موقف اختیار کیا ہے۔ افغانستان میں قیام امن کے لیے پاکستان پیش مفاہمتی عمل سے متعلق بات چیت کے لیے عبدالغنی برادر کی قیادت میں افغان طالبان کا وفد اسلام آباد میں موجود ہے۔ افغان طالبان کے سیاسی دفتر کا وفد ملا عبدالغنی برادر کی قیادت میں اسلام آباد پہنچا ہے۔ افغان طالبان کا وفد وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی دعوت پر پاکستان آیا ہے۔ افغان طالبان کا وفد دوحہ سے اسلام آباد پہنچا۔ وفد افغان دھڑوں کے درمیان مفاہمتی عمل کے حوالے سے پاکستانی قیادت سے بات چیت کرے گا۔ اور وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ پاکستان کی معیشت درست سمت میں جا رہی ہے، کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم ہو چکا ہے۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کی معیشت ماشاءاللہ درست راہ پر گامزن ہے۔ جولائی 2019 میں $613 ملین اور جون 2020 میں $100 ملین کے خسارے کے بعد صورتحال سنبھل گئی ہے، لہٰذا جولائی 2020 میں کرنٹ اکاؤنٹ میں $424 ملین اضافی جمع ہو چکے ہیں۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ پاکستان کی برآمدات جون 2020 کی نسبت 20% بڑھ گئی ہیں، جبکہ بیرون ملک پاکستانیوں کی ترسیلات زر بھی ریکارڈ سطح پر آ گئی ہیں۔ یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں نیب کی درخواست پر رہنما پیپلز پارٹی خورشید شاہ کے خلاف فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی روک دی گئی۔ احتساب عدالت نے نیب کی درخواست پر آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں رہنما پاکستان پیپلز پارٹی خورشید شاہ کے خلاف فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی روک دی۔ نیب نے عدالت سے درخواست میں کہا کہ ہمیں مزید شواہد لانے ہیں، اس لیے فرد جرم روکا جائے اور جرح کرنے کے لیے مزید مہلت دی جائے، جس پر احتساب عدالت نے 8 ستمبر تک فرد جرم کی کارروائی روک دی۔ جبکہ خورشید شاہ کہتے ہیں کہ میری آواز دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، 12 ماہ سے مجھے گرفتار کر رکھا ہے، نیب عدالت میں کچھ بھی پیش نہیں کر سکا۔ آپ کو بتائیں کہ پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کہتے ہیں میری آواز دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، 12 ماہ سے مجھے گرفتار کر رکھا ہے، نیب عدالت میں کچھ بھی پیش نہیں کر سکا۔ مہنگائی کے 12 مہینے سے سلاخوں کے پیچھے اور ابھی تک یہ ریفرنس فائنل نہیں کر سکے ہیں۔ آج بھی درخواست دے دی، آج بھی تقریباً 15 دن لے لی ہے اور خود ان کی ریکویسٹ پہ یہ کیس میں ہنڈرنس پیدا کر رہے ہیں، اور میں تیار ہوں جواب دینے کے لیے۔ مہنگائی کے معاملے میں دنیا سوال کرتی ہے تو وہ این آر او پہ آ جاتا ہے۔ کون این آر او مانگ رہا ہے، کس نے این آر او مانگا ہے، نام لو۔ شراب کی فروخت کے لائسنس کے اجرا معاملے پر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی نااہلی کے لیے الیکشن کمیشن میں درخواست دائر کی گئی ہے۔ بیرسٹر سعید احمد ظفر نے الیکشن کمیشن لاہور آفس میں درخواست دائر کی ہے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ عثمان بزدار نے پنجاب اسمبلی کے حلقہ PP 286 سے انتخابات میں حصہ لے کر کامیابی حاصل کی۔ کامیابی کے بعد عثمان بزدار وزیر اعلیٰ پنجاب بنے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار پر مبینہ طور پر 5 کروڑ روپے لے کر لاہور کے ایک ہوٹل کو شراب کی فروخت کا لائسنس جاری کرانے کا الزام ہے۔ ان کے خلاف نیب تحقیقات جاری ہیں۔ وہ اس معاملے پر 12 اگست کو نیب آفس پیش بھی ہوئے ہیں، جبکہ نیب تحقیقات کے دوران 2 افسران بطور وعدہ معاف گواہ بھی سامنے آ چکے ہیں۔
درخواست میں اپیل کی گئی ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے شراب لائسنس کے اجرا سے متعلق غلط بیانی کی، اس لیے وہ صادق اور امین نہیں رہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو پی پی 286 سے نااہل قرار دے کر اس نشست کو خالی کرا دیا جائے اور وہاں دوبارہ انتخابات کروایا جائے۔ درخواست کے فیصلے تک الیکشن کمیشن وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو کام سے روکنے کا حکم بھی دے۔ لاہور کی احتساب عدالت نے شہباز شریف فیملی کے خلاف منی لانڈرنگ ریفرنس میں تفتیشی افسر اور دیگر ملزمان 27 اگست کو طلب کر لیا۔ احتساب عدالت کے ایڈمن جج جواد الحسن نے گزشتہ سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کیا، جس میں کہا گیا کہ تفتیشی افسر کے ذریعے شہباز شریف کو عدالت پیش ہونے کا سمن جاری کیا جاتا ہے۔ حمزہ شہباز اور نثار احمد، قاسم قیوم اور راشد کرامت سمیت دیگر گرفتار ہیں۔ پروسیکیوٹر کے مطابق تمام ملزمان کے خلاف ٹھوس شواہد اور ثبوت ریکارڈ کا حصہ بنایا گیا ہے۔ زیر حراست ملزمان کو بھی آئندہ سماعت پر پیش کیا جائے گا۔ حکم نامے میں کہا گیا کہ آئندہ سماعت پر تفتیشی افسر گرفتار نہ ہونے والے ملزمان کے خلاف ثبوتوں کی وضاحت کرے، ملزمان کیوں گرفتار نہیں ہوئے اور ملزمان نے انویسٹیگیشن جوائن کیوں نہیں کی۔ عدالت نے تفتیشی افسر اور دیگر ملزمان کو 27 اگست کو طلب کر لیا۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں خودکشی کرنے والی ڈاکٹر ماہا کو اسلحہ دینے والے ملزمان جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیے گئے۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس میں خودکشی کرنے والی ڈاکٹر ماہا کو اسلحہ دینے والے دونوں افراد کو عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ پولیس کے تفتیشی افسر کے مطابق ڈاکٹر ماہا کی خودکشی میں استعمال ہونے والا اسلحہ سعد کے نام پر تھا، جبکہ تابش نے ڈاکٹر ماہا کو اسلحہ اور گولیاں فراہم کی۔ ملزمان کے خلاف سندھ آرمز ایکٹ اور دیگر دفعات کے تحت مقدمہ درج ہوا ہے۔ عدالت نے جوڈیشل مجسٹریٹ جنوبی کو پولیس کو دونوں ملزمان کا 2 روز کا جسمانی ریمانڈ دے دیا ہے۔ اور تبدیلی سرکار کے وزیر نے روایات ہی بدل دیں۔ فاتح خوانی کے لیے حلقے میں جانے والے سردار حسنین دریشک نے کیچڑ کے باعث گاڑی سڑک سے نہ اتاری، لواحقین کو ہی سڑک پر بلوا لیا۔ جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، پنجاب کے وزیر لائف سٹاک نے روایات کو روند ڈالا، گاڑی کیچڑ سے بچاتے بچاتے انسانیت کو آلودہ کر دیا۔ صوبائی وزیر سردار حسنین دریشک اپنے حلقے میں فاتحگی پر تعزیت کرنے پہنچے۔ بارشوں کے باعث دیہی علاقے میں کیچڑ موجود تھا۔ وزیر موصوف نے قیمتی گاڑی خراب ہونے کے خدشے کے باعث گاڑی سڑک سے نیچے اتارنے سے انکار کر دیا۔ وزیر لائف سٹاک نے سردارانہ سوچ برقرار رکھتے ہوئے لواحقین کو سڑک پر ہی طلب کر کے نئی مثال قائم کر دی۔ لواحقین جو اپنے عزیز کی جدائی پر غم سے نڈھال تھے، وہ ڈیرے کے حکم سے نئی مشکل میں پھنس گئے۔ نہ جاتے تو سردار کا قہر نازل ہوتا، جاتے تو جگ ہنسائی ہوتی، لیکن بہرحال انہیں جانا ہی تھا۔ گروپ کی شکل میں لواحقین کیچڑ سے گزرتے ہوئے نظریں جھکائے ہوئے اپنے ہی مرحوم کی فاتحہ پڑھنے پہنچے۔ سردار حسنین بہادر دریشک کی خدمت میں سڑک پر جہاں وزیر موصوف نے احسان عظیم کرتے ہوئے ان کے ساتھ سڑک پر بیٹھ کر فاتحہ پڑھی۔ 3 ٹیسٹ میچز کی سیریز کے فیصلہ کن ٹیسٹ میں پاکستان اور انگلینڈ کی ٹیمیں مد مقابل ہیں۔ بارش سے متاثر ہونے والے تیسرے ٹیسٹ میں بھی پاکستانی ٹیم مشکلات سے دوچار ہے۔ پاکستانی ٹیم کو فالو آن کا سامنا ہے۔ پاکستان کی انگلینڈ کے خلاف بیٹنگ جاری ہے۔ ساؤتھ ہیمپٹن میں کھیلے جا رہے تیسرے ٹیسٹ میچ میں انگلینڈ نے پہلی اننگز میں پہاڑ جیسا ہدف کھڑا کر دیا۔ پاکستان کے خلاف زیک رولے نے 267 رنز جبکہ جوش بٹلر نے 152 رنز کی طویل اننگز کھیلی اور پاکستان کے خلاف 583 رنز بنا ڈالے۔ پاکستان نے بیٹنگ کا آغاز کیا تو اوپنرز 11 رنز کے مجموعی سکور پر پویلین لوٹ گئے۔ کپتان اظہر علی کے سوا کوئی بھی کھلاڑی کریز پر جم کر نہ کھیل سکا اور پوری ٹیم 273 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ پاکستان کی جانب سے سب سے زیادہ 141 رنز اظہر علی نے بنائے۔ چوتھے روز فالو آن کا شکار پاکستانی کی دوسری اننگز میں بیٹنگ جاری ہے۔ قومی ٹیسٹ ٹیم کے کپتان اظہر علی نے انگلینڈ کے خلاف سنچری سے جہاں اپنے 6000 رنز مکمل کیے، وہاں عمران خان سے ایک اور اعزاز چھین لیا۔ وہ انگلینڈ کے خلاف سب سے زیادہ رنز بنانے والے تیسرے پاکستانی کپتان بن گئے ہیں۔ پہلے نمبر پر حنیف محمد، دوسرے پر جاوید میاداد اور تیسرے پر اظہر علی موجود ہیں، جبکہ عمران خان اب چوتھے نمبر پر موجود ہیں۔ اظہر علی نے یہ ریکارڈ کیسے بنایا، آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ There's that sweep again with no man in the deep. Full value for that shot. That's where the man came from. Through the gully region, and a run away down to the third man boundary. Cut away for 4.
Nice shot. Archer drifting onto the pads of Azhar Ali. Nice clip through mid-wicket for 4. वफाकी दारुल हुकूमत के अस्पतालों की ओपीडीज तो खुल गईं, लेकिन मरीजों की मुश्किलात कम न हुई। पिम्स अस्पताल के तशखीसी सेंटर को मेडिकल ओपीडी बना दिया गया, जिससे नए आने वाले मरीज धक्के खाने पर मजबूर हैं। ना ही नए मरीज को चेकअप की पर्ची दी जा रही। मजीद जानेंगे सजाद कासमी से। जी सजाद। जी बिल्कुल, कोरोना के केसेस में बतदरीज कमी के बाद जो है वफाकी दारुल हुकूमत के अस्पतालों की ओपीडीज तो खोल दी गई हैं, लेकिन उसके बाद शहरियों को उनकी मुश्किलात में इजाफा हो चुका है। शहरियों की बड़ी तादाद जो है ओपीडीज की तरफ रुख कर रही है, क्योंकि पहले तो कोरोना के डर की वजह से शहरी जो अस्पतालों की तरफ रुख नहीं करते थे, अब रुख कर रहे हैं। तो ओपीडीज जो खुली हैं तो यहाँ पे तशखीसी सेंटर पिम्स अस्पताल का जो है इसको शिफ्ट कर दिया गया और अब तशखीसी सेंटर को ओपीडी बना दिया गया और शहरी जो नए आ रहे हैं उनको काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। और यहाँ पर पर्ची जो नए मरीज आ रहे हैं उनको पर्ची भी ओपीडी जो दी जाती थी मरीजों को वो भी नहीं दी जा रही, जिस वजह से शहरी को मुश्किलात में इजाफा हो चुका है। इस वक्त हमारे साथ शहरी मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि उनको इस वक्त किस किस्म की मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। जी बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जो पुराना इमरजेंसी था हम उधर गए, लेकिन उन्होंने हमें इधर भेजा कि पर्ची उधर से हासिल करो। लेकिन जब हम इधर आए तो तकरीबन 15 मिनट हमारे हो चुके हैं, इधर कोई बंदे बैठे लेकिन आवाज़ नहीं दे रहे। हम बार बार उनको बुला रहे लेकिन आगे से कोई जवाब नहीं दे रहे, और जब हम उनसे पर्ची मांग रहे थे तो वो कह रहे कल आ जाओ। और हम इतने बहुत दूर से उधर मदरसे से आए हैं, लेकिन कल फिर छुट्टी नहीं मिलेगी। जैसा कि आपने जाना कि शहरी ये कहते हैं कि काफ़ी देर पर यहाँ पे पीछे अगर मेरा कैमरामैन दिखा भी सके तो बड़ी तादाद शहरियों की मौजूद है जो कि पर्ची के इंतजार में है, और यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड से भी कलामी करते नजर आते हैं। और शहरी भी काफ़ी देर से सुबह से यहाँ पर मौजूद हैं और सिर्फ पर्ची के असूल के लिए यहाँ पर तगदो करते नजर आते हैं। और जहाँ पर जो बैठे हुए काउंटर पर बैठे हैं वो ये कहते हैं कि काज़मी आप अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। बलोचिस्तान में तमाम तर हुकूमती दावों के बावजूद आटे का मसनूई बहरान ताहाल जारी है और माफिया ने अब आटे के 20 किलोग्राम थैले की कीमत में भी मनपसंद इजाफा कर दिया है। रिपोर्ट करेंगे अब्दुल गनी काकड़। बलोचिस्तान में फ्लोर मिल्स, फ्लोर डीलर्स और सूबाई महकमा खुराक के बाज अफसरान की मुबैना मिली भगत के बायस आटे का मसनूई बहरान मजीद शिद्दत इख्तियार कर गया है। आटे की कीमतों में इस्तेहकाम लाने के तमाम हुकूमती दावे बेसूद साबित हो रहे हैं। कोयटा समेत सूबे भर में ओपन मार्केट में हुकूमती दावों के बरअक्स मुनाफाखोरों ने 20 किलोग्राम आटे के एक तेले की कीमत अब 930 रुपए से बढ़ाकर 1200 रुपए मुकर्रर कर दी है। कई इलाकों में इससे भी ज्यादा नरखों पर आटा फरोख्त किया जा रहा है। गरीब के बस से तो आटा खरीदना ही बिल्कुल सोच की बात नहीं है। आटा बहुत महंगा है, हुकूमत से गुजारिश है कि इसको सस्ता करे। 1800 रुपए से पार्सल 2400 से आजकल 3000-3200 तक पहुँच गए। गरीब की पहुँच से बहुत दूर है। पहले 2400 पे, अभी 3000-250 रुपया पर है। बहुत महंगाई है, महंगाई की वजह से गरीब लोग बहुत परेशान है। 500 कमाता है, वो 500 रुपया में अपना चीनी कर लेवे, आटे का कर लेवे, घर का किराया कर लेवे, गैस का कर लेवे। गैस महंगा, बिजली महंगा, आटा महंगा, और कुछ महंगा, एक इंसान सस्ता है। कोयटा में सूबाई वजीर खुराक रहमान केतरान ने आटे के मसनूई बहरान में मुलविस अनासिर के खिलाफ कार्रवाई का दावा किया था, ताहम इस संबंध में अब तक कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई है। जो बहरान कभी कोई स्कैंडल आ रहा है या सिलसिले आ रहे हैं बलूचिस्तान में, जब तक मैं हूँ, मैं अपनी ज़ात का बात करता हूँ और मेरी जो इस वक्त मौजूदा टीम है, चैलेंजिंग समझ के ये हम आए हुए हैं। और इंशाल्लाह जो है ना हम यहाँ पे किसी किस्म की या करप्शन या ये जो मार्केट को ज़ख़ीरा अंदोज़ी करके और यहाँ से बाहर निकाल के ये रेट जो गरीबों के लिए ऊपर चले जाते हैं, हम इसको स्टेबल। वादी कोयटा में हाल ही में आटे के 50 किलोग्राम के एक तेले की कीमत में भी 800 रुपए का मनपसंद इजाफा किया गया था। कैमरामैन अली खान के साथ अब्दुल गनी काकड़, सच न्यूज, कोयटा। और यहाँ पर वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएं कि पेशावर में गर्मी और लोड शेडिंग से तंग बच्चों ने गर्मी को दूर करने के लिए नहरों का रुख कर लिया है। पानी साफ न होने की वजह से शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होने लगे। मजीद जानेंगे अदनान शाहिद से। जी अदनान। आज बिल्कुल देखें, एक तो पेशावर शहर में गर्मी की शिद्दत में दिन पर दिन इजाफा होता जा रहा है, तो दूसरी जानिब जो है गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला भी बदस्तूर जारी है। कुछ शहरी तो ऐसे हैं जो कि अपने बच्चों को लेकर सियाती मकामात की तरफ रुख किया हुआ है, तो मगर दूसरी जानिब कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो कि गर्मी को दूर करने के लिए जो है गंदी नहरों में नहाते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसकी वजह से जो मुख्तलिफ किस्म की बीमारियां हैं उन्होंने भी जन्म लिया हुआ है। इस वक्त में ऐसा कुछ शहरी मौजूद है, हम उनसे बात करते हैं कि उनका इस हवाले से क्या कहना है। सर, क्या कहेंगे? एक तो गर्मी, ऊपर से लोड शेडिंग, फिर बच्चे नहा रहे हैं नहरों में, क्या कहेंगे इस हवाले से? लोड शेडिंग का तो यह है कि ये तो सिलसिला शुरू से जारी है।
اور نہر میں یہ ہے کہ گندا پانی ہے، لوگوں نے آلودہ کر دیا ہے، تو اس وجہ سے بہت ہی زیادہ یہ پانی جو ہے آلودہ ہے، اور بچے جو ہے نہا رہے ہیں تو اس سے مختلف قسم کے امراض پھیل رہے ہیں، خاص کر جو ہے ان میں یہ ٹائیفائڈ وغیرہ اور دوسرا وہ یرکان کا مرض جو ہے وہ پھیل رہا ہے۔ تو حکومت کو چاہیے کہ نہروں کی صفائی کے ساتھ ساتھ یہاں پہ کو گندگی سے پاک کیا جائے تاکہ بچے جو ہیں صاف ستھرے نہر کے پانی میں نہائیں اور جو گرمی ہے اس کی شدت کو کم کر سکیں۔ جی بالکل، جیسے کہ آپ نے ان کی بات سنی، ان کا یہی کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ نہروں کی صفائی کرے، کیونکہ ہم دیکھتے تھے بیشتر کیونکہ یہ اپاشی کے لیے نہر بنائی گئی تھی، پہلے یہاں پر پانی صاف ہوتا تھا، مگر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان نہروں کا پانی جو ہے وہ انتہائی گندا ہو گیا ہے، مختلف قسم کی جو بیماریاں ہیں وہ پیدا ہو جاتی ہیں، پولیو جیسی مرض جو ہے وہ اسی پانی کی وجہ سے جو ہے وہ پیدا ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جاتا ہے، ہیپیٹائٹس ہو جاتا ہے اور دیگر امراض جو ہیں وہ اس میں بچوں میں جو ہے وہ پایا جاتا ہے۔ متعدد بار جو ہے اس نہر کو صفائی کے لیے عملہ تو یہاں پر آیا، مگر جو علاقہ مکین ہے وہ سارا گند جو ہے وہ اس نہروں میں ڈال دیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ پانی جو ہے وہ انتہائی گندا ہو جاتا ہے۔ عدنان شاہد پشاور سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اسلام آباد سے 45 کلومیٹر دور پہاڑوں کے دامن میں واقع نیلا سانت کا علاقہ قدرتی حسن سے مالا مال ہے، سیاحوں کی نظروں سے آنچل دن کے بیشتر حصے میں ویرانی کا منظر پیش کرتا ہے۔ سہرش خان اس خوبصورت مقام سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے جان لیتے ہیں۔ جی سہرش۔ جی بالکل، اسلام آباد کے خوبصورت مقامات کا ذکر ہو تو چند مقامات ہی عام طور پر لوگوں کے ذہن میں آتے ہیں، شکر بڑیاں، پاکستان مونیومنٹ، پیر سہاوا، فیصل مسجد۔ ان کے علاوہ لوگ زیادہ تر یہاں کے جو سیاحتی مقامات ہیں مزید بھی ہیں لیکن ان کو لوگ جانتے ہی نہیں ہیں۔ ایسا ہی ایک علاقہ نیلا سانت کا بھی ہے اور بہت ہی خوبصورت پرفضا مقام ہے یہ، اور خوبصورت ایک آبشار بھی بہہ رہی ہے۔ اسلام آباد سے 45 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، پہاڑوں کے درمیان بہت ہی خوبصورت اور پرفضا مقام ہے۔ گرمیوں میں آنے کے لیے بھی بہت بہترین جگہ ہے، لیکن معلومات کی کمی نہ ہونے کے باعث یہ مقام جو ہے سیاحوں کی نظر سے زیادہ تر اوجھل ہی رہتا ہے، اور اگر کبھی رش ہو بھی تو ویکینڈز پہ کچھ نہ کچھ رش دیکھنے میں آ ہی جاتا ہے، لیکن عام طور پہ دن بھر یہ جگہ جو ہے بالکل خالی رہتی ہے۔ ہمارے ساتھ اس وقت ایک فیملی یہاں پر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کیسی لگی آپ کو یہ جگہ اور کیا دیکھ رہے ہیں یہاں پر رش بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ کیا کہیں گے کہ لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے کہ یہ اتنی خوبصورت جگہ بھی اسلام آباد میں ہے؟ السلام علیکم۔ سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جگہ بہت خوبصورت ہے، لوگوں کو جتنا زیادہ ہو سکے یہاں پہ آنا چاہیے۔ یہ بالکل ویران ہے اس ٹائم یہ جگہ، اور اتنا قدرت کا اچھا نظارہ ہے یہاں پہ۔ یہ آپ پیچھے واٹر فال دیکھ سکتے ہیں، بہترین ہے۔ ہم بیسیکلی لاہور سے آئے ہیں، مری ہم نے اسٹے کیا تھا کل، تو ہمیں سمجھ نہیں لگ رہی تھی کہ اب ہم اسلام آباد کون سی جگہ پہ جو ہے وہ جائیں۔ تقریباً اسلام آباد کی ساری جو ہائی پاپولر جگہ ہیں وہ ہم پھر چکے تھے، تو ہم انٹرنیٹ پر سرچ کرتے کرتے ہمیں جو ہے یہ جگہ ملی۔ جی بالکل، انٹرنیٹ پر یہاں پر سرچ کرتے ہوئے ان کو یہ جگہ ملی ہے۔ ان سے بھی جانتے ہیں کیسی لگا آپ کو یہ نیلا سانت کا علاقہ۔ کیا کہیں گے کہ رش بالکل بھی نہیں ہے، لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے؟ رش نہیں ہے بالکل بھی، لیکن بہت پیاری جگہ ہے اور بہت اچھا ویو ہے، لیکن بالکل بھی مطلب پتہ ہی نہیں کسی کو کہ یہاں پہ بھی آنا چاہیے، میں نے ڈھونڈی تھی جگہ۔ جی بالکل، لوگوں کو معلوم ہی نہیں ہے، کہ ان کا بھی کہنا ہے کہ لوگوں کو نہیں پتہ ہے، معلومات کی کمی ہے، تو اگر بالکل لوگوں کو معلومات دی جائے۔ یہاں پہ فیملیز کے لیے بہترین جگہ ہے، یہاں پر ان کے لیے آنے کے لیے، اور اوپر ایک چھوٹا سا ریسٹورینٹ بھی موجود ہے، تو اگر آئیں یہاں پر فیملیز کے ساتھ تو ضرور انجوائے کریں گے۔ انہیں معلوم ہوگا کہ اسلام آباد کے اسی علاقے سے کچھ تھوڑا سا دور، کچھ کلومیٹر کے فاصلے پر ایک خوبصورت سی جگہ ان کا انتظار بھی کر رہی ہے۔ جی صحیح، بہت شکریہ سہرش خان۔ خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اور اب ذکر کربلا والوں کا، جی ہاں ان کربلا والوں کا جنہوں نے حق کا پرچم اپنے دولال کروں میں علی اکبر پہ فدا دھو عطا، اپنے دولال کروں میں علی اکبر پہ فدا۔ مارکہ کربلا میں جہاں بزرگ اور جوانوں نے قربانیاں دیں، وہیں بچے بھی آگے آگے رہے۔ انہی بچوں میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نواسی اور حضرت علی علیہ السلام کی بیٹی بی بی زینب کے بچے اون اور محمد بھی ہیں۔ دونوں بھائی بھی فوج اشقیہ سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ آج کا دن 4 محرم جعفر طیار کے پوتوں اون و محمد سے منسوب ہے۔
उलमा बयां करते हैं ओनो मुहम्मद की शहादत दरियाए फरात के किनारे हुई। मार्का करबला 10 मुहर्रम 61 हिजरी को रोनमा हुआ। 72 शहादतें हुई। मजालिसे सैयदुश्शहदा में आशूरा तक का हर रोज किसी एक शहीद से मंसूब कर रखा है। 10 मुहर्रम को बारगाहे रिसालत में 72 शहदा की शहादत का पुरसा दिया जाता है। पुरसादारी का ये सिलसिला 8 रबीउल अव्वल तक इसी तरह यादे इमाम में जारी रहता है। 4 मुहर्रम ही को शिमर लाइन 4000 का लश्कर लेकर करबला में दाखिल हुआ। ये वो शिमर है जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खुश्क गले पर कुंद खंजर चलाया। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में नवासे रसूल की कुर्बानी को खिराज अकीदत पेश करने के लिए 4 मुहर्रम की मुनासबत से मजालिसे अज़ा हो रही हैं। इमाम आली मकाम ने रहती दुनिया तक परचमे इस्लाम बुलंद किया और इस्लाम को नई जिंदगी दी। आलमी मंजरनामे से खबरें शामिल करते हुए आपको बताएं कि किसान है क्राइस्ट चर्च हमलावर को सजा की हतमी कार्रवाई का आगाज हो गया। दहशतगर्द पर 51 नमाजियों को शहीद और 40 पर इक़दाम कत्ल की फर्द जुर्म आयद की गई थी। सानिया क्राइस्ट चर्च के हमलावर को सजा देने की हतमी कार्रवाई का आगाज हो गया। न्यूजीलैंड की मसाजिद पर हमला करने वाले दहशतगर्द को अदालत पहुंचाया गया। सानिया क्राइस्ट चर्च केस की समाअत 4 रोज तक जारी रहेगी। हतमी समाअत में मुतासरा खानदान भी शरीक होंगे। दौरान समाअत प्रोसिक्यूटर ने इंकशाफ किया कि मुलजिम तीसरी मस्जिद को भी निशाना बनाना चाहता था। उसके अलावा मसाजिद को आग लगाना मुलजिम के अहदाफ में शामिल है। मसाजिद पर हमले में मुलव्विस ऑस्ट्रेलवी शहरी पर 91 नमाजियों को शहीद और 40 पर इक़दाम कत्ल की फर्द जुर्म आयद की गई थी। फिलिपाइन का जनूबी शहर जोलू धमाकों से गूंज उठा। यके बाद दीगरे 2 धमाकों में 11 अफराद हलाक जबकि मुतादिद जख्मी हो गए। फिलिपाइन के शोबा सूलू के जोलू में 2 बम धमाकों से तबाही के मनाजिर। पहला धमाका सड़क के करीब स्टोर के बाहर हुआ। 1 घंटे बाद 100 मीटर के फासले पर दूसरा धमाका हुआ जिसमें चर्च को निशाना बनाया गया। दोनों धमाकों में 11 अफराद हलाक और दर्जनों जख्मी हुए जिनमें अक्सरियत पुलिस और फौज के एहलकारों की है। धमाके मोटरसाइकिल में नस बारूदी मवाद के फटने से हुए और धमाके के बाद सिक्योरिटी एहलकारों ने हादसे की जगह को घेरे में ले लिया। धमाके की जिम्मेदारी किसी ग्रुप ने कबूल नहीं की। अमरीकी वजीर खारजा माइक पॉम्पियो खलीजी रियासतों और मशरक़ वस्ता के ममालिक के दौरे पर हैं। माइक पॉम्पियो इसराइल पहुंच गए। मुत्तहिदा अरब अमारात, सूडान और बहरीन का दौरा भी शेड्यूल है। अमरीकी वजीर खारजा माइक पॉम्पियो ने खित्ते के सियासी दौरे का आगाज कर दिया। माइक पॉम्पियो 1 रोजा दौरे पर इसराइल पहुंच गए। अमरीकी वजीर खारजा इसराइल के मुत्तहिदा अरब अमारात से ताल्लुकात मामूल पर लाने से मुतालिक मुआहदे पर तबादला ख्याल करेंगे। अमरीका के महकमे खारजा ने एक बयान में कहा कि माइक पॉम्पियो दौरा इसराइल मुकम्मल करने के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात, सूडान और बहरीन का दौरा करेंगे जबकि इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के ताल्लुकात मामूल पर लाने के मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब व्हाइट हाउस में होगी। एक ब्रेक और ब्रेक के बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।